हेलो अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। ये भी एक नंथरा की एक फॉर्म है। अर्ली मॉर्निंग हम अपने गार्डन में आए हुए हैं। देन सी, अगर मैं आपको दिखा पा रही हूँ तो ये देखें, मैं इसकी सिचुएशन थोड़ा थोड़ा सीखें। ये इसकी सिचुएशन देखें कि जब हम इसको नीचे से, ये देखें, मैं अगर आपको छुप के दिखाऊं तो हमें नहीं पता चलता आजकल कि इसको पानी की ज़रूरत है या नहीं, क्योंकि थ्रू ऑफ द जो है वो ट्रैक के इर्द गिर्द ये थोड़ी अप्स एंड डाउन्स में जा रही है। तो इसलिए ज़रूरी है कि हम इसको थोड़ा सा टाई अप करें, नीट एंड क्लीन करें और इसको इसकी फॉर्म में लेके आएँ ताकि हमें पानी के हिसाब किताब का पता चले। सो लेट्स सी एंड एंजॉय विद अस। यहाँ पे समझाने की बजाय मैं थोड़ी सी अपनी हेल्प खुद करने के तहत थोड़ा सा इसको करने की कोशिश करती हूँ। देन बाकी हम पूरा तो यूट्यूब के सामने नहीं बना सकते, थोड़ा ऊंचा बोलना पड़ेगा और थोड़ा सा नहीं बना सकते, लेकिन ये है कि कुछ ना कुछ हम इसको फॉर्म देने की कोशिश करते हैं थोड़े से एरिए को, और देन देखते हैं कि इट इज़ गुड और नॉट, या इट इज़ यूज़फुल और नॉट। और ये भी नंथरा की एक फॉर्म है। वो नंथरा गुलाई में जाता है और ये नंथरा जो है वो अपनी बुशेस बनाता है, और इन बुशेस को फाइन लाइन देना हमारा अपना काम है। यहाँ से थोड़ा सा दिखाएं ज़रा जगह को, यहाँ से थोड़ी सी जगह को दिखाएं। देखें बिल्कुल ड्राई है, हमने समझा कि पानी आ गया लेकिन ड्राई है, क्योंकि जब ट्रैक को धोते हैं तो पानी तब भी इधर आता है। सो इसको फॉर्म में होना ज़रूरी है। इधर से आके दिखाएं इसको। ये ज़रा टाइम कंज्यूमिंग काम है जो कि हम आपके सामने तो पूरा नहीं कर सकते, लेकिन जब ये टोटल कंप्लीट हो जाएगा तो देन आपको ज़रूर दिखाएंगे। गार्डन अल्हम्दुलिल्लाह क्योंकि मेरा बड़ा है तो मैं आपको चंद पौधों का टिप्स एंड ट्रिक्स ज़रूर दे दूँगी, और उसके बाद फिर मैं आपको उनको फॉर्म में करके फिर मैं आपको बताऊँगी, क्योंकि यहाँ मुझे अपने विजिटिंग गार्डनर्स की भी थोड़ी हेल्प लेनी पड़ जाती है। लेकिन बाज़ काम ऐसे हैं कि मैं उनको अपने प्लेयर के लिए खुद भी करना पसंद करती हूँ। देन यहाँ से अगर आप दिखाएं तो इसकी मिट्टी ऊपर नीचे हुई हुई है जिसको हम फॉर्म में लाएंगे, और ऊपर से भी हम कोशिश करेंगे कि ये एक फॉर्म में आ जाए। और इसके कलर देखें अच्छे हैं, लेकिन क्योंकि हमें पता नहीं चल रहा था इसके ज़्यादा हैवी होने की वजह से कि पानी सेट आ रहा है या नहीं आ रहा, तो पानी इसको इतना अच्छा जो है वो नहीं आ रहा था, तो जिसकी वजह से ये थोड़ा सा हमें समझ नहीं आ रही थी कि इसको पानी किस तरीके से दें। अब ये इनको दोनों तरफ से मैं इसकी गुडाई करवाऊंगी और जो पत्ते हैं वो मैं अपने विजिटिंग गार्डन से निकलवा दूंगी। देन आपको ये अच्छे तरीके से यहाँ पे पता चलेगा कि आपको पानी यहाँ पे कितना चाहिए, और नीट एंड क्लीन भी ये ज़रूर लगेगा। ये नंथरा की एक फॉर्म है जो कि इंतहाई खूबसूरत है, और जैसे जैसे ये गर्मी निकली तो ये और भी ज़्यादा खूबसूरत होती जाएगी। तो मेरी जो है वो वीडियोस जो हैं थोड़े सीरियस टॉपिक्स पे होती हैं, क्योंकि एक गार्डनर को और गार्डनर लवर को आपको पहले पौधों की इन्फॉर्मेशन के बारे में बताना चाहिए, और देन हम अपने साइकोलॉजी के थोड़े थोड़े प्रॉब्लम्स, क्योंकि मैंने अपनी स्टूडेंट लाइफ में साइकोलॉजी पढ़ी है, तो उसको डिस्कस किया करेंगे अपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अल्लाह ताला सुब्हाना ताला की कोई क्वालिटी और कोई हदीस मुबारक जो अथेंटिक हो वो डिस्कस कर लेंगे। और सोशल प्रॉब्लम्स को हर एक की अपनी राय होती है, उनको भी कभी कभी डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। सो लेट्स सी कि यहाँ पे हमारा नेक्स्ट टर्म जो है मेरे गार्डन में तो मैं आती हूँ तो मुझे कामों की भरमार नज़र आती है। जैसे देन अब इन फूलों का इंट्रोडक्शन मैं आपको बाद में दूंगी, लेकिन इसके जितने पत्ते ड्राई आउट हो चुके हैं और जितने पर्पल आपको खिले हुए नज़र आ रहे हैं, तो हमने ड्राई आउट पत्तों को यहाँ से निकालना है। सो इट इज़ वेरी नेसेसरी, वरना ये जो है वो पौधा बिल्कुल भी अपनी खूबसूरती में नहीं आएगा। और देखें कि ये फूल जो गुलाब का है ये खिला हुआ है, इसको हम छोड़ देंगे। ये ड्राई आउट हुआ हुआ है, इसको कैंची से काट देंगे। ये डोडी अभी देखें, अगर मैं आपको दिखा पा रही हूँ, ये फ्रेश है, इसको छोड़ देंगे। एंड ये जो ड्राई होगी है उसको हम ये ड्राई
یہ جو ڈرائی ہیں ان کو ہم نکال دیں گے. تو جیسے جیسے میرا گارڈننگ میں انٹرسٹ فاسٹ ہو رہا ہے اپنے چینل کے لیے بھی، تو دین مجھے انفارمیشنز پودوں کے بارے میں زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ ہوتی جا رہی ہیں. تو کہ کب میں گارڈننگ کو جو ہے، ابھی تو میں اپنے گھر کی گارڈننگ پہ توجہ دے رہی ہوں، دین میں اپنے ریلیٹیوز اور جو ان کو کب گارڈننگ سروس جو ہے وہ پرووائڈ کرتی ہوں، وہ میرے ویٹ میں ہے. اور آپ کو فیمیل لیڈی ورکرز بھی میرے ساتھ کام کرتی ہوئی نظر آئیں گی. سو نائس آف یو کہ وہ میری اس طریقے سے ہیلپ کرتی ہیں. آج کے سیلفش دور میں کوئی اس طرح سے نہیں کرتا، لیکن کیونکہ یہ میری بہت پرانی ہیلپرز ہیں تو سو نو ڈاؤٹ یہ میری مدد کرنا پسند کرتی ہیں. تو اسی کو آپ یہیں پہ جتنا میں نے کاٹا ہے نا، اس کو ایک برابر بیلنس میں لائیں. باقی ہمارا وزٹنگ گارڈنر جو ہے وہ کرے گا، تاکہ ہم اس کو ایک ایگزامپل دے دیں کہ ہم نے اس طریقے سے اس کو جو ہے وہ آگے تک لے کے چلنا ہے، تاکہ پانی کی صورتحال جو ہے وہ اس کا اندازہ ہو سکے. اب دیکھیں کہیں پہ پانی زیادہ آ رہا ہے، کہیں پہ کم آ رہا ہے، تو ہم دونوں ہی جو ہے وہ ہمیں سمجھ نہیں آتی کہ پانی زیادہ ڈل گیا ہے یا کم ڈل گیا ہے. تو نائس آف یو. اور یہ کروٹن کی ایک فارم ہے. اب اس وقت یہ دھلی بھی نہیں ہے، ورنہ یہ بہت خوبصورت لگتی. اس وقت آپ اگر محسوس کریں تو میرے گارڈن کی ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا جو کہ بہت ہی پلیزنٹ اور خوبصورت لگتی ہے. اور میں اپنے گارڈن میں آ کے صبح کو کافی ریلیکس فیل کرتی ہوں، اور مجھے کسی پارک میں یا ادھر ادھر جانے کی ضرورت محسوس نہیں ہوتی. ہم کسی بھی اچھی پھر پروڈکٹیو ویڈیو کے ساتھ، یہ میں نے آپ کو کروٹن کی دوسری فارم آج دکھائی ہے، تو پھر ہم ساتھ ساتھ سائیکالوجی کے کچھ پرابلمس بھی ڈسکس کریں گے کہ انسان کی، اس ٹاپک کو لے کے چلیں گے کہ انسان کی ہیپینس جو ہے وہ اس سے خود سے ریلیٹ کرتی ہے. کوئی آپ کو آ کے ہیپینس نہیں دے گا، کوئی آپ کو آ کے آپ کی زندگی کو کمفرٹ کرنے کی کوشش نہیں کرے گا. آپ نے اپنی زندگی کو کمفرٹ میں کرنا ہے. اور اس نتیجے پہ میں ضرور پہنچی ہوں کہ عورتوں کو فائنینشلی اسٹرانگ ہونا چاہیے. وہ کتنے ہی بڑے ان کے ہسبینڈ ملینئر اور بلینئر ہوں، لیکن ان کو تھوڑا سا کوشش کرنی چاہیے کہ وہ فائنینشلی جو ہے وہ اسٹرانگ ہو، تاکہ وہ آپ کو میرے گھر میں اتنے ہیلپرز نظر آتے ہیں. پہلے میرا چینل ایک اور نیش پہ سٹارٹ ہوا تھا کہ میں اپنے بچوں کو ایک خوبصورت یادیں دینا چاہتی تھی. وہ میری کمپلیٹ ہوئیں. اور اس کے بعد اب میرا چینل، اس لیے بھی میں اس پہ اتنی محنت کر رہی ہوں کہ میرے کچھ ہیلپرز جو آ کے کبھی مجھے بتاتے ہیں کہ یہ پرابلم ہے، کبھی مجھے بتاتے ہیں باجی یہ پرابلم ہے، اور وہ کافی پرانے ہیں. تو اگر میں خود فائنینشلی اسٹرانگ ہوں گی تو میں ان کی مدد کروں گی نا. پلیز میں اپنے یوٹیوب چینل کی ٹیم سے بھی یہ ریکویسٹ کروں گی کہ وہ میری اپیل کو بھی ری اپلائی کرنے کے بعد اس پہ اچھے طریقے سے غور و خوض کریں. اور اگر میں کسی نیڈی پیپل کی ہیلپ کر سکوں، اور جو ہے منی کس کو بری لگتی ہے، اور اپنے آپ کو بھی تھوڑا اسٹرانگ کر سکوں اور اپنے ہیلپرز کو اسٹرانگ کر سکوں، تو یہ بہت بڑی نیکی ہے. تو بی بلیسڈ ایوری ون، اور اللہ کرے کہ میری یہ سوچ پوری ہو. اینڈ بی بلیسڈ ایوری ون، بی بلیسڈ ٹو یو آل. تمام ویورز نے مجھے بہت پیار دیا. اگر اب تو مجھے عادت سی ہو گئی ہے یوٹیوب پہ، اگر ایک دو دن بھی جو ہے وہ میں ویڈیو نہ ڈالوں تو مجھے لگتا ہے کہ جیسے آج کوئی امپورٹنٹ کام جو ہے وہ چھوٹ گیا ہے. میری ہیلپر جو ہے وہ صبح آ کے تھوڑی سی میری مدد کرانے کی کوشش کر رہی ہیں. میں ان کو تھوڑا سا جو ہے وہ آپ کو دکھا دیتی ہوں. یہ تھوڑی سی ایسے ہیلپ کریں گی کہ گارڈنر کو ہم ایک ایگزامپل دے سکیں. نائس آف یو اینڈ بی بلیسڈ ایوری ون.